अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। चींटी एक नन्हा सा कीड़ा है जिसका जिक्र कुरान पाक में भी आया है, बल्कि इस चींटी के नाम पर अल्लाह ताला ने एक पूरी सूरे नाजिल फरमाई, यानी सूरे नमल। याद रहे, नमल चींटी को कहा जाता है। दोस्तों, जिस घर में चींटियां होती हैं उस घर के लोग चींटियों से परेशान हो जाते हैं और इसको मारने और भगाने के लिए तरह तरह के टोटके इस्तेमाल करते हैं ताकि चींटियों को घर से भगाया जा सके। आज की इस वीडियो में हम आपको उस घर के हवाले से एक अजीब हकीकत बताने जा रहे हैं जिस घर में चींटियां निकलना बंद नहीं होती। ये हकीकत जानने के बाद आपकी जो चींटियों से दुश्मनी है वो दोस्ती में बदल जाएगी। इस हकीकत को जानने के लिए आज की इस वीडियो को आप पूरा आखिरी तक लाजमी देखते रहिए और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। प्यारे दोस्तों, जिस घर में चींटियां नहीं निकलती या जिस घर में ज़्यादा चींटियां निकलती हैं उस घर की हकीकत आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको एक चींटी और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दिलचस्प वाक़या सुनाते हैं। दोस्तों, कहते हैं एक बार हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दरिया के किनारे बैठ कर के अल्लाह की कुदरत के नज़ारे फरमा रहे थे तो देखा एक चींटी आई जिसके मुंह में एक दाना था और ये इस दाने को ले कर के दरिया के किनारे जा रही थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम देख रहे थे कि वो चींटी आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए दरिया के किनारे पहुंच गई। इस दौरान आप अलैहिस्सलाम ने एक अजीब वाक़या देखा। जब ये चींटी दरिया के पास पहुंची तो दरिया में से एक मेढक बाहर आया और मुंह खोला। चींटी उसके मुंह में चली गई और मेढक वापस दरिया में चला गया। ये सारा माजरा सुलेमान अलैहिस्सलाम देख रहे थे। कुछ देर के बाद वो मेढक फिर आया और मुंह खोला तो वो चींटी उसके मुंह से बाहर निकली। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गौर किया तो कुछ फ़र्क महसूस किया कि इससे पहले जब चींटी मेढक के मुंह में गई थी तो उसके पास एक दाना था जो कि अब उसके मुंह में नहीं है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम चरिंद्र और परिंद्र से बातें किया करते थे, उनकी बोली जानते थे। तो आप अलैहिस्सलाम ने चींटी को तलब किया और पूछा, ये क्या मामला है, तुम क्या कर रही थी? अभी तो मुंह में एक दाना ले करके मेढक के मुंह में गई थी, तुम कहाँ गई थी? वो चींटी कहने लगी, ऐ अल्लाह के नबी, समंदर के गहराई में एक पत्थर है, ये पत्थर अंदर से खाली है, उस पत्थर के अंदर एक कीड़ा रहता है। अल्लाह ताला ने उस कीड़े को ऐसी जगह पैदा किया है जहाँ से वो निकल नहीं सकता, वही उसकी पूरी दुनिया है। मुझे अल्लाह ताला ने इस काम पर मुकर्रर किया है कि मैं उसको खाना पहुँचाऊँ और कादिरो मुतलक ने इस मेढक को मुकर्रर किया है कि ये मुझे अपने मुंह में रख करके समंदर के गहराइयों से होता हुआ उस पत्थर तक ले जाए। ये मेढक उस पत्थर के सुराख पर अपना मुंह रख देता है। मैं सुराख से उस कीड़े के पास जाती हूँ और जो अनाज मेरे पास होता है मैं उसके पास रख देती हूँ। ये मेढक मेरा इंतज़ार करता रहता है। मैं उसके मुंह में दोबारा दाखिल हो जाती हूँ और ये पानी में तैरता हुआ मुझे किनारे पर वापस ले आता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, जब तुम उसके लिए खाना लेकर जाती हो तो तुमने उसकी कोई बात सुनी है? तो चींटी कहने लगी, जब मैं उसके लिए खाना लेकर जाती हूँ तो मैंने सुना है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा और फरमाया, उसकी गुफ्तगू क्या है? वो कीड़ा क्या कहता है? चींटी बोली, वो कीड़ा कहता है, ऐ वो जात जिसने मुझे इस समंदर के गहराई में इस पत्थर के अंदर नहीं भुलाया,
اپنی رحمت کو اپنے بندوں پر بھی مت بھلانا۔ تو یہ تھا واقعہ چیٹی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا۔ اب ہم آپ کو چیٹی کا ایک اور دلچسپ واقعہ بھی سنائیں گے، لیکن اس سے پہلے آپ کو بتاتے ہیں گھر میں چیٹی کا نکلنا کس بات کا اشارہ کرتا ہے، تو غور سے سن لیجئے۔ اہل دانش کے مطابق جس گھر میں چیٹیاں نکلنا بند نہ ہوں، اس بات کی نشانی ہے کہ اس گھر میں رزق بہت زیادہ ہے۔ دوستو، اب آپ خود سوچ لیجئے ہمارے گھر میں موجود چیٹیاں ہمارے بارے میں کیا بتاتی ہیں، لیکن افسوس ہم اس کو بھگانے کے چکر میں رہتے ہیں۔ ہماری بہنیں بھی ایسے ٹوٹکے تلاش کرتی ہیں کہ جن میں چیٹیاں ختم ہو جائے۔ خدایا ایسا مت کیجیے، اپنے گھروں سے چیٹیوں کو مت نکالیے، یہ آپ کے گھر میں رزق بڑھنے کی وجہ ہیں اور اپنے حصے کے رزق کی وجہ سے آپ کے گھر میں موجود ہوتی ہیں۔ اس لیے چاہیے کہ چیٹیوں کو خطرناک کیمیکل کے ذریعے ختم مت کیجیے، بلکہ یہ تو آپ کے رزق کے بڑھنے کا اشارہ کرتی ہیں۔ ان کو دیکھ کر کے دشمنی نہ کرے، ان کو مارنا بھی نہیں چاہیے۔ دوستو، اب یہ جو چیٹیاں گھر سے نکلتی ہیں ان کی حقیقت تو آپ نے جان لی ہے۔ اب چلیے آپ کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کا اور ایک چیٹی کا واقعہ سناتے ہیں، جس کا ذکر اللہ پاک نے قرآن کریم میں بھی فرمایا ہے۔ روایت میں آتا ہے جب حضرت سلیمان علیہ السلام لشکر کو لے کر چلیں، ایک جنگل سے گزر ہوا جہاں چیٹیوں کا لشکر تھا۔ لشکر سلیمان علیہ السلام کو دیکھ کر کے ایک چیٹی نے تمام چیٹیوں سے کہا، جاؤ اپنے سوراخ میں چلی جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو لشکر سلیمان علیہ السلام تمہیں چلتا ہوا رون نہ ڈالے اور انہیں پتہ بھی نہ ہو۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس چیٹی کا نام ہرمس تھا، یہ برو سبان کے قبیلے سے تھی اور یہ لنگڑی تھی اور اسے ڈر ہوا کہیں روندی نہ جائے۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام کو ہنسی آ گئی اور اسی وقت اللہ سے دعا کری، یا اللہ مجھے اپنی نعمت کا شکر ادا کرنے کا الہام عطا کر جو تو نے مجھ پر انعام کیے ہیں، مطلب پرندوں اور جانوروں کی بولی سکھا دینا، اور جو نعمتیں جو تو نے میرے والدین پر کی ہے وہ مسلمان مومن ہوئے، اور جو مجھے نیک عمل کرنے کی توفیق دی ہے جن سے تو خوش ہوتا ہے، اب موت آ جائے تو مجھے اپنے نیک بندوں اور بلند رفوقہ میں ملا دے جو تیرے دوست ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام جو کہ جانوروں کی بولیاں جانتے تھے اس کی بات کو بھی سمجھ گئے اور بے اختیار ہنسی آ گئی۔ دوستو، اللہ تعالیٰ کو چیٹی کی یہ ادا بہت پسند آ گئی۔ اس چیٹی نے اپنے قبیلے کی باقی چیٹیوں کی فکر کی، لہٰذا اللہ رب العزت نے اس چیٹی کا ذکر اپنی پاک کتاب قرآن مجید میں کیا اور اس چیٹی کے نام کی پوری سورہ اتار دی۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ اپنی ہر مخلوق سے محبت کرتا ہے، جیسا کہ آپ نے پہلے واقعے میں سنا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کیڑے کا کھانے کا انتظام کس طرح سے کیا تھا۔ تو دوستو سوچیں، اللہ تعالیٰ جو ہم انسانوں سے 70 ماؤں سے بڑھ کر کے محبت کرتا ہے تو وہ ہمارا بھی انتظام کس طرح سے فرمائے گا۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریے، اور یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، اللہ حافظ۔